अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है मेरे अजीज दोस्तों। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अपने घरों में महफूज सेहतमंद और खुशहाल होंगे। हमारी आज की इस वीडियो का टॉपिक है बांझपन क्या है और उसकी साइंसदानों के मुताबिक तजवीज़ करदा खुराक। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी जाकर लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। माई यूट्यूब चैनल जल्दी देखिए। शुरू करते हैं अपनी आज की ज़बरदस्त वीडियो, जिसके बारे में मेरे पास बहुत ज़्यादा सजेशन थी, तो इसको मैंने आज पूरा कर दिया है और ये मैंने आप लोगों के लिए बना दी है वीडियो। इसमें जो जितनी भी मैंने इसमें आपको मालूमात दूंगी वो तमाम के काम आप इसे गूगल से चेक कर सकते हैं या कहीं भी आप किसी भी अच्छे डॉक्टर से इसे कंसल्ट कर सकते हैं। ऐसी तो ये चीज़ नहीं है कि जिसके बारे में आप कंसल्ट नहीं कर सकते। तो सबसे पहले हम बांझपन की बात करते हैं। औलाद कुदरत की तरफ से अता करदा एक बहुत बड़ी नेमत है। कई लोग इस नेमत से महरूम हैं। तरह तरह के वो महंगे इलाज करवाते हैं, तरह तरह के हकीम, डॉक्टर और पता नहीं कहाँ कहाँ जाते हैं। इसके बावजूद उन्हें औलाद जैसी नेमत नहीं मिलती। औलाद पैदा करने की खास तौर पर इस तरह के इलाज करवाने के बावजूद भी औलाद की जो सलाहियत है उनकी बहाल नहीं हो पाती। आमतौर पर ये देखा गया है कि साइंसदानों के नज़दीक हम अगर बात करें तो उनके मुताबिक ये देखा गया है कि साइंसदानों का कहना है कि मर्द और औरत के अफजाइश नस्ल की सलाहियत का उनकी ग़िज़ाई आदात से भी बहुत गहरा ताल्लुक़ होता है। मियाँ बीवी की आदात जो यानी खाने की आदात है, ना सिर्फ बच्चे की वलादत बल्कि ज़िंदगी में भी बच्चे की सेहत की अक्कासी करती है। इसलिए खाने के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं ये पता होना बहुत ज़रूरी है। वो ख़ास तौर पर जोड़े जो कि अभी तक तवील अरसे से मुख्तलिफ इलाज करवा रहे हैं, हर तरह की मेडिसिन ले रहे हैं, फिर भी इसके बावजूद उनके हमेशा नेगेटिव आता है और उनके यहाँ औलाद की पैदाइश बहुत मुश्किल मरहलों में होती है। यानी कि वो औलाद को पैदा करने की या कंसीव करने की जो उनकी सलाहियत है वो अभी तक उनकी जनरेट नहीं हो पाती। तो इसके बारे में साइंसदानों ने चंद ग़िज़ाई अशिया तजवीज़ की हैं। ये ग़िज़ाएँ मर्दों और औरत दोनों में अफ़ज़ाइश नस्ल की सलाहियत को इजाफ़ा करती हैं और माहिरीन का कहना है कि गैर शादीशुदा लोग भी इससे इस्तेफ़ादा करें ताकि जो है इसे कोई मसला ना हो। अब हम बात कर लेते हैं असल में बांझपन कहते किसे, यानी बांझपन का मसला क्या है, क्यों बांझपन जो है वो होता है। तो इसकी 2 टाइप्स हैं। सबसे पहली टाइप जो है इनफर्टिलिटी की है प्राइमरी और दूसरी है सेकेंडरी। प्राइमरी इनफर्टिलिटी में ये होता है कि कपल हैज़ नॉट और नेवर प्रोड्यूस्ड अ प्रेगनेंसी, यानी कि जो कपल होता है वो प्रेग्नेंट नहीं हो सकता, उनके यहाँ औलाद होना मुश्किल हो जाता है। मर्द और औरत में उस वक्त बांझपन कहलाते हैं जब किसी भी किस्म की कोई एहतियात ना करना और तिब्बी और अज़वाजी ताल्लुकात के बावजूद शादी के 1.5 साल बाद भी उनके यहाँ इस्तक़रार हमल ना होने पाए। बांझपन की मैंने जैसे कि बताया कि 2 अक़साम है। नंबर 1 है प्राइमरी इनफर्टिलिटी, वो मैंने आपको बता दी जब जो जोड़ा होता है वो प्रेगनेंसी के अंदर नहीं जा सकता, यानी कि दोनों में कोई ना कोई ऐसी होता है कि दोनों ही प्रेग्नेंट की तरफ नहीं जाते, यानी औरत किसी भी तरह प्रेग्नेंट नहीं होती। ये तो होती है प्राइमरी। अब हम आ जाते हैं सेकेंडरी इनफर्टिलिटी की तरफ। सेकेंडरी इनफर्टिलिटी का क्या मतलब होता है? वुमन हैज़ प्रीवियसली हैज़ बीन प्रेग्नेंट regardless of outcome and now is unable to conceive, यानी कि जो वो औरत है वो पहले तो प्रेग्नेंट हो सकती थी लेकिन कुछ वजूहात की वजह से वो ऐसा नहीं हो सका। बांझ का लफ्ज़ जो है वो अमूमन औरत से जोड़ दिया जाता है। अगर किसी के यहाँ बच्चे की वलादत नहीं होती तो सारे इल्ज़ामात जो हैं वो औरत से लगा दिए जाते हैं कि बच्चा ना होने की जो वजह है वो जी औरत ही है, हालांकि ऐसा नहीं होता। इसमें मर्द का पूरा बहुत ही ज़्यादा जो दखल है वो मर्द का ही है। आप ये समझ लें कि औरत जो है वो एक प्याला है या फिर एक ऐसी हांडी है जिसमें आपकी जो चीज़ है वो पक कर तैयार होती है। तो अब आप खुद सोचें, जो चीज़ आप डालेंगे वही तैयार होगी। ये मुझे उम्मीद है कि आप इस प्राइमरी और सेकेंडरी में अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब हम बात करते हैं कि इनफर्टिलिटी अफेक्ट जो होता है वो वुमन और जो शादीशुदा जो होते हैं लोग उनमें औरतों और मर्दों दोनों के ऊपर एक जैसा असर करते हैं, दोनों के साथ एक जैसा होता है। इसमें ये ज़रूरी नहीं है कि मर्द भी बांझ हो सकता है, औरत भी बांझ हो सकती है, यानी कि दोनों ही इक्वल इफेक्ट करते हैं।
یہ نہیں ہے کہ جی سارا قصور آپ عورت پہ ڈال دیں، جی عورت ہی ہے جو یہ کام کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ عورت کے علاوہ تو بھی ہم کر ہی نہیں سکتے، جی عورت ہی ہے، بانجھ ہے، یہ فلاں ہے، یہ سارا بکواس ہے۔ اس لیے جو انفرٹیلٹی ہے، یہ بانجھ پن ہے، یہ دونوں کو ہی افیکٹ کرتا ہے، دونوں پر ہی اثر رکھتا ہے۔ لہٰذا اگر ہم بات کریں شادی شدہ جوڑوں کے جو طویل عرصوں سے اولاد کی نعمت سے محروم ہیں، ان میں صرف مرد کا بھی بہت زیادہ ہاتھ ہوتا ہے۔ مرد جو ہے وہ خاص طور پر اپنے، اگر آپ کے 1.5 سال کے بعد جو ہے نہیں ہو رہی اولاد، اگر آپ لوگ 1.5 سال تک ہو چکے ہیں لیکن ابھی تک آپ کے ہاں اولاد نہیں ہوئی ہے یا آپ کے لیے مسئلہ کھڑا، تو مرد کو بھی چاہیے کہ وہ اپنا مکمل ٹیسٹ کروائے، تاکہ بعد میں یہ مسئلہ نہ ہو کہ جناب مردوں کے اندر یہ بات ہوتی ہے کہ ہمارے بارے میں تو جی ہمیں گالی دے دی گئی ہے، ہمیں ایسے کہہ دی گئی۔ نہیں، آپ بالکل طور پر اچھی طرح اپنا ٹیسٹ کروائیں تاکہ اگر مسئلہ آپ کی طرف سے ہے وہ صحیح ہو سکے۔ ویسے مردوں کے اندر بانجھ پن ہونے کی جو سب سے بڑی وجوہات ہوتی ہیں، ان میں سگریٹ نوشی، موٹاپا، ازدواجی تعلقات میں رغبت کھو دینا اور دیگر منشیات کی لت بھی اس میں شامل ہو سکتی ہے۔ یہ مردوں کے اندر اگر بانجھ پن ہو تو وہ اس وجہ سے بھی زیادہ تر ہوتا ہے۔ یہ تحقیق کے مطابق ہے، یہ میں اپنے پاس نہیں کر رہی۔ اگر ہم بات کر لیں عورتوں کی، تو عورتوں میں کیوں بانجھ پن ہوتا ہے؟ عورتوں میں بانجھ پن زیادہ تر ان کی صحت پسندی، آرام پسندی، یعنی کہ آرام بہت زیادہ کر لینا اور بہت زیادہ کام نہ کرنا، سارے دن بیٹھے رہنا، کاہلی، مسالے دار چیزیں کھانا، مرغن غذا کھانے، یہ سب ایسی باتیں ہیں جو کہ عورتوں میں بانجھ پن کی وجہ بن سکتی ہیں۔ لہٰذا اس سے پرہیز کرنے کی ضرورت ہے۔ آج کل کی نوجوان نسل میں بانجھ پن تیزی سے بڑھ رہا ہے اور اس کی وجوہات میں نیند کی کمی، بے سکونی، ٹینشن اور آلودگی بھی شامل ہے۔ یہاں پر ایک بات یاد رکھنی چاہیے کہ اگر بچے کی پیدائش جلدی نہیں ہو رہی تو اس کا مطلب بھی نہیں ہے کہ جی یہ سارا مسئلہ جو ہے یہ ہے نا بانجھ پن ہی ہے۔ بعض اوقات یہ ہارمونل پرابلم بھی ہوتے ہیں، جی ہاں یہ ہارمونل پرابلم بھی ہوتے ہیں جو کہ بچے کے اوپر اثر انداز ہو سکتے ہیں۔ یہ ہارمون کے جو نظام ہے وہ اگر درست نہ ہو تو اس کی وجہ سے بچے کی پیدائش میں تاخیر ہو سکتی ہے۔ ہم نے تو اب تک بات کر لی ہے اس کی کازز کے اوپر، یعنی کہ کون کون سی ایسی وجہ ہے جو کہ آپ کے اندر انفرٹیلٹی یا بانجھ پن پیدا کرتا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں ڈاکٹروں کے مطابق کہ وہ کون سی غذائیں ہیں، وہ کون سی ایسی چیزیں ہیں جسے کھا کر ان تمام وجوہات پر یا ان تمام مسائل پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ تو ڈاکٹروں کے مطابق کہنا کہ اگر چند دواؤں کے بغیر چند غذاؤں کا استعمال کیا جائے تو بانجھ پن دور ہو سکتا ہے۔ ہارمونز میں مثبت تبدیلی لائی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ جو نقصان ہمارے جسم میں آپ کی عادات کی وجہ سے پیدا ہو گئے ہیں ان کو ان غذاؤں سے کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ تو یہاں پر ہم بات کریں گے ان غذاؤں کی جو کہ خاص طور پر سائنسدانوں نے ان لوگوں کے لیے تجویز کیے ہیں جو کہ بانجھ پن کے لیے اپنے مصیبت میں آئے ہوئے ہیں، اور بانجھ پن میں یہ غذائیں جو ہیں وہ بے انتہا زبردست ہیں، بہت ہی زیادہ آپ کی مدد کریں گی۔ تو جناب چلتے ہیں ان کی طرف۔ سب سے پہلے یہاں پر ہم بات کر لیتے ہیں خشک میوہ جات کی یا ڈرائی فروٹ کی۔ تو ڈرائی فروٹ تحقیق کے مطابق اگر ہم میوہ جات کی بات کریں تو یہ بہت ہی زیادہ اتھینٹک ہیں، کیونکہ اس میں اومیگا 3 فیٹ، وٹامن ای اور اس کے علاوہ پروٹین، وٹامن بی، ہر طرح کی چیزیں شامل ہوتی ہیں۔ ان میں اگر ہم انہی میں دیکھیں تو ان میں سب سے زیادہ جو اچھا ہوتا ہے مردوں کے لیے، مردوں کے بانجھ پن کے لیے، وہ ہے جناب اخروٹ۔ اخروٹ بانجھ پن میں مددگار ہو سکتے ہیں۔ اومیگا 3 فیٹس اور وٹامن ای کی بھرپور اس غذا کو آپ استعمال کریں گے تو مرد حضرات جو ہیں وہ توانائی حاصل کر سکتے ہیں، جس سے ان کے سپرم جو ہوتے ہیں وہ بہتر ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا مردوں کو روزانہ مٹھی بھر اخروٹ بانجھ پن کے لیے ضرور کھانے چاہیے۔ مٹھی بھر اخروٹ ان کے اندر بانجھ پن کو خاتمہ کر دیں گے۔ اگر ہم عورتوں کی بات کریں تو عورتوں میں انہیں بادام استعمال کرنا چاہیے۔ بادام کا کیا بات ہے کہ بادام میں وٹامن بی اور پروٹین عورتوں کی صحت کے لیے بے انتہا مفید ہے۔ وہ ان کی انفرٹیلٹی کو ختم کریں گے اور فرٹیلائز کریں گے انہیں، یعنی کہ بانجھ پن سے نجات دیں گے۔ ان کے لیے بھی یہی ہے کہ روزانہ بادام کا استعمال ایک مٹھی بھر ضرور کیا جائے، کیونکہ سائنسدانوں کے مطابق یہ مٹھی بھر جو بادام ہوں گے وہ انہیں بانجھ پن کے لیے بے انتہا مفید ہوں گے۔
اب آ جاتے ہیں ہم ایووکیڈو کی طرف. ایووکیڈو کو اگر ہم بات کریں تو اسے تو جناب غذائی طاقت کا پاور ہاؤس کہا جاتا ہے. اس میں منرل، وٹامن، پروٹین، کاربوہائیڈریٹ، فائبر اور پتہ نہیں کتنے سارے اس میں غذائی اجزاء پائے جاتے ہیں. اس میں وٹامن ای کی کافی مقدار ہوتی ہے جو عورتوں کے ذہن، خاص طور پہ عورتوں کے ذہن کی صحت مندی اور افزائش نسل کی قوت کے لیے بے انتہا ضروری ہے. ایووکیڈو میں ایک اور چیز موجود ہوتی ہے، وہ ہوتی ہے فولک ایسڈ. خاص طور پہ جو پریگننٹ ہوتے ہیں وہ اسے ضرور کھائیں، کیونکہ اس طرح انہیں کھانے سے ان کے بچوں میں جو نقص ہے وہ نہیں آتا. لیکن ایووکیڈو جو ہے اولاد پیدا کرنے کے لیے بھی بے انتہا زبردست ہے. اس کی صلاحیت میں اضافہ کرتی ہے. میٹھا کدو، یا جسے ہم اگر ہم عام زبان میں بات کریں تو یہ پیٹھا کدو بھی کہلاتی ہے. جی ہاں، حلوہ کدو جسے، اس کے بے شمار نام ہے. غذائیت سے بھرپور سبزی ہے. اس میں کئی طرح کے آپ کو منرل ملیں گے، وٹامنز ملیں گے، اینٹی آکسیڈنٹس ملیں گے، دودھ ہضم فائبر ملیں گے. سب سے بڑا اس میں جو چیز ہوتی ہے، اس میں ہوتی ہے بیٹا کیروٹین. وافر مقدار میں پایا جاتا ہے، جو عورتوں میں پروجسٹرائن کو نامی جو ایک ان کا ہارمون ہوتا ہے جو ڈسٹرب ہو جاتا ہے یا پھر جو کہ اولاد کی صلاحیت کو پیدا کرنے کے کام آتا ہے، تو یہ اسے بے انتہا بنا دیتا ہے. تو عورتوں کے لیے پیٹھا کدو بے انتہا لازمی ہے. آپ کے لیے خاص طور پہ سائنسدانوں نے اسے تجویز کیا ہے. اسے ضرور استعمال کریں اور پھر فرق واضح دیکھیں گے. چقندر بھی اس میں ایسے اینٹی آکسیڈنٹ پائے جاتے ہیں جو زیادہ عمر، یعنی کہ وہ لوگ جو کہ اپنی عمر کے بہت زیادہ ہو گئے، جیسے 40 کے ہو گئے، 50 کے ہو گئے، اور اس وقت انہوں نے شادی کی اور اس کے بعد انہیں اولاد نہیں ہوئی، تو یہ ان کے لیے ہے. یعنی کہ جو زیادہ عمر کے باعث لاحق ہونے والا بانجھ پن ہے، اسے دور کرتا ہے. اس کے علاوہ اس میں نائٹریٹ بھی پایا جاتا ہے جو دوران خون کو بہتر کرتا ہے. ایسی خواتین جو افزائش نسل کی قوت بڑھانا چاہتی ہیں اور وہ جو چاہتی ہیں کہ ہمارے یہاں بہت ساری اولاد ہو، تو وہ اسے کھائیں، اس کا جوس پئیں. اور خاص طور پر وہ لوگ جنہوں نے بڑی عمر میں شادی کی ہے، وہ چقندر سے بھرپور فائدہ اٹھائیں اور اپنی افزائش نسل کو بڑھائیں اور اپنے ہاں اولاد کو پیدا ہونے کی صلاحیت کو بھرپور کریں. اب ہمارے پاس اگلی جو سبزی ہے وہ ہے جناب چقندر کا جوس بھی ہے. چقندر کا جوس جو ہے وہ دودھ پلانے والی ماؤں کے لیے بھی بہترین ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ آپ کے دودھ کو بہت اچھا، آپ کو بہت ہی زیادہ جو آپ کا دودھ ہے وہ بڑھاتی ہے. اب کے نہ صرف دودھ بڑھاتی ہے بلکہ اس کا جو جوس ہے اگر وہ عورتیں پینا شروع کر دیں تو کچھ ہی عرصے میں ان کا گھر جو ہے وہ بچوں سے بھر جائے گا. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اس میں افزائش نسل عورتوں میں بڑھانے کی بھرپور طاقت ہوتی ہے. تو پلیز خواتین آج سے شروع کریں اس زبردست چقندر کا جوس. انڈا عام طور پر کھایا جاتا ہے، بہت معمولی سی چیز ہے. انڈے کا شمار غذائیت سے بھرپور ہوتا ہے. انڈے میں آپ کو کیا کیا کچھ ملتا ہے؟ اس میں آپ کو وٹامن، اس کے علاوہ کولین ملتا ہے جو کہ ماں کے پیٹ میں بچہ بننے کے عمل پر مثبت اثرات جو ہے وہ مرتب کرتا ہے. اگر آپ ایک تحقیق کے مطابق اس کے انڈے کے اثرات جو ہیں وہ پیدا ہونے والے بچوں پر دیکھیں تو وہ تمام عمر قائم رہتے ہیں. یہ ایک سائنسدان کا دعویٰ ہے. انڈے میں موجود منرلز، وٹامنز ہوتے ہیں جو کہ عمومی صحت کے ساتھ ساتھ افزائش نسل کی صحت کے لیے بھی بے انتہا اہم ہے. انڈے کو خاص طور پر عورتوں کو ضرور کھانا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ نہ صرف عورتوں کو بلکہ مردوں کو بھی کھانا چاہیے. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا، اچھا ایک سب سے زبردست بات سائنسدانوں نے بھی یہ ثابت کیا ہے، سائنٹسٹ بھی یہی کہتے ہیں کہ جو چیز جس شیپ کی ہوتی ہے وہ اس پر اثر ڈالتی ہے. یعنی کہ انڈے کی جو شیپ ہے وہ مدر جو ماں ہوتی ہے اس کے رحم سے ملتی ہے اور جناب اس کی وجینا سے اس کے بہت زیادہ تعلق ہوتا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو چیز ہے یہ اتنی صلاحیت پیدا کر دیتی ہے کہ نہ صرف بچے کو پیدا کرنے میں یا پھر آپ کے بانجھ پن کو ختم کرتا ہے، بلکہ بعد میں اگر آپ کو بچہ تو اس کے اوپر بے انتہا اثر ہوتا ہے. بہت مشہور کہاوت ہے، یہاں پر کہنا نہیں چاہیے لیکن مجھے کوٹ کرنا ضروری ہے. وہ یہ کہ بعض جو ہمارے پاکستان کے اور ہندوستان کے بہت پرانے نواب تھے وہ انڈا کھا کر بتا دیتے تھے کہ مرغے نے آج کیا کھایا ہے. یہ بھی ایک بات ہے. لیکن ہم بات یہاں پر کریں بانجھ پن کی، تو انڈے میں جو بی کمپلیکس ہے، اس کے علاوہ کیلورین ہے، کیلائن ہے. یہ سب تمام چیزیں جو ہیں وہ آپ کو منرل سے بھرپور کرتی ہیں، آپ کو افزائش نسل بڑھاتی ہیں. اسے خاص طور پر کچا پکا جیسے آپ کا دل چاہے کھائیں.
कच्चा पक्का इसलिए कि देसी है तो आप कच्चा भी खा सकते हैं, इट्स ओके, बल्कि वो तो और भी ज्यादा अच्छा, खास तौर पर मर्दों के लिए। अब बात कर लेते हैं बेइंतहा लजीज फल अनार की। अनार में विटामिन सी, विटामिन के, फोलिक एसिड और इसके अलावा बेइंतहा मिनरल्स, विटामिन होते हैं जो कि जवानी को देर पा रखते हैं, आपकी जवानी नहीं जाने देगी, आपकी जल्द को बूढ़ा नहीं होने देगी, ये आपकी जवानी को खींच कर आपके पास संभाल कर रखती है। इसके अलावा इसके अज्जा जो है कैंसर के लिए भी मुदाफियत रखते हैं। ये तो थी, दिल में भी इसकी बहुत ज़्यादा असर होता है, हड्डियों में के लिए भी बेइंतहा मुफीद है। लेकिन जो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं साइंटिस्ट के मुताबिक, तो साइंटिस्ट की ये तजवीज़ करदा खुराक यानी कि अनार जो है औरतों के लिए बेइंतहा ज़बरदस्त है। औरतों को ये खाना चाहिए, उनसे उनकी फर्टिलिटी यानी कि उनके जो अंदर बजियादानी या अंडे बनने वाली जो तादाद है वो बढ़ती है। जैसा कि मैंने बताया हर खुराक का उसके मुताबिक असर होता है। ये इंसान के अंदर, जैसे मर्द अगर इसे खाएंगे तो उनके अंदर जो स्पर्म है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएंगे, और औरतें खाएंगी तो उनकी जो बजियादानी है वो बहुत ज़्यादा पावरफुल हो जाएगी। और इसके खाने से एक बात और भी है कि आपके यहाँ हो सकता है कि जुमा हो सकती है। माहिरीन का कहना है कि ख़वातीन अगर दौरान हमल अनार का जूस पिए तो इससे बच्चे की दिमागी हालत बेइंतहा ज़बरदस्त हो जाती है। इसके अलावा आप ये भी कर सकते हैं कि अनार के अलावा जूस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जूस पीने से क्या होगा? जूस पीने से ये होगा कि वो जो जूस है वो आपके जिस्म के रग रग में शामिल होगा और आपके खून में शामिल हो जाएगा। और जब ये खून में शामिल हो जाएगा तो अगर कोई औरत प्रेग्नेंट है तो उसके बच्चे की दिमागी हालत, और ना सिर्फ दिमागी हालत बल्कि जिस्मानी सेहत भी बेइंतहा ज़बरदस्त हो जाएगी। अब हमारे पास है एक सब्जी जो कि बहुत ही सस्ती है और वो है पालक। पालक एक सब्जी है, आप जानते हैं बहुत सस्ती, हर इंसान की पहुंच में है। इसमें विटामिन बी, आयरन पाया जाता है जो कि बांझपन के अज़ाले के लिए बेइंतहा मुफीद है। कोई भी ऐसा बांझपन जो कि आपको हो गया है तो आप ये पालक बेइंतहा खाएं। सब्ज़ पत्तों वाली जितनी भी सब्जियां हैं वो बांझपन के लिए बेइंतहा मुफीद है। पालक, साग, इसके अलावा जो मुख्तलिफ किस्म के कुल्फे का साग हो जाता है, यानी कि जितनी भी सब्ज़ पत्तों वाली सब्जियां हैं, बंद गोभी, ये तमाम की तमाम जो हैं ये बांझपन के लिए बेइंतहा मुफीद है। इसे आज ही अपने खुराक में शामिल कर लें। अब आ जाते हैं दालों की तरफ। जो दालें हैं इसमें जो खास तौर पर लोगों ने या मशहूर कर रखा है कि ये एक आम सी खुराक है। ये आम सी खुराक नहीं है जनाब, ये बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। साइंसदान इसकी बहुत तारीफ करते हैं। दालों में लोबिया, चने वगैरह प्रोटीन के हसूल का बेहतरीन जरिया है। दालों के इस्तेमाल से जो आपकी फर्टिलाइजेशन है या आपकी इनफर्टिलिटी है वो ख़त्म हो जाती है। फर्टिलाइजेशन का अमल जो है वो आसान हो जाता है। ये हमल ठहराने के इम्कानात को बढ़ाता है और हमल आपका इससे बहुत अच्छा होता है। हमारे पुराने ज़माने के जो बड़े बूढ़े थे वो क्या खाते थे? उस ज़माने में तो इतनी ज़्यादा हमारे पास जितनी आज वैरायटी है ना खाने में, इतनी मैं कहती हूँ पुराने ज़माने में नहीं थी। और आगे आगे आप देखें कि रोज़ बरोज़ इसमें वैरायटी में इजाफा हो रहा है, लेकिन इसके बावजूद हम अपनी पुरानी चीज़ों से कटते जा रहे हैं। आज की नस्ल बर्गर, इसके अलावा पास्ता, इसके अलावा इसमें वो चीज़ें नहीं हैं जो आमतौर पर होती हैं, जो खुराक में होती है, जो कि अच्छी खुराक में होती है। तो दालें खाएँ और अपनी जो इनफर्टिलिटी है उसे भगाएं, बांझपन को दूर करें। ये खास तौर पर साइंसदान सजेस्ट करते हैं। और जनाब सबसे आखिर में आज हमारे पास है बीज। जी हाँ, बीज औरतों के अंदर तौलीदी सेहत के लिए बेइंतहा मुफीद है। बीज खाना औरतों के लिए बेइंतहा मुफीद है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो चीज़ आपके जिस हिस्से से बिलोंग करती है ये उस पर असर डालती है, यानी जिस हिस्से जैसी लगती है या जिस हिस्से से वो ताल्लुक़ रखती है शेप में या फिर खुराक में, ये उस पर असर रखती है, उस जैसे असर रखती है। तो बीज खाएं, खास तौर पर वो औरतें जो कि बांझ हैं, वो औरतें जो कि अभी तक औलाद की नेमत से महरूम हैं। बीज आप चाहे किसी तरह भी खाएं, वैसे भी चारों मर्ज तो आमतौर पर बिकते ही हैं। आप किसी भी अच्छे से फनसार दुकान से लें, सर्दियों में से ज़बरदस्त सा हलवा बनाएं या फिर खाली रूखा ही एक चम्मच आप इसके रोज़ाना निहार में खा लिया करें, तो ये आपके लिए बेइंतहा ज़बरदस्त है। ये आपकी फर्टिलाइजेशन में बेइंतहा अहम है। वो आपको फर्टाइल करेगा, आपकी इनफर्टिलिटी को ख़त्म करेगा, बांझपन को ख़त्म करेगा। साइंसदानों के नज़दीक ये मुकम्मल तौर पर पावर हाउस हैं औरतों के लिए।
تو میں امید کرتی ہوں کہ میری یہ آج کی ویڈیو آپ کو لگی ہوگی مفید اور اچھی. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے اور آپ کو یہ مفید لگے اور اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کی ہے تو ابھی جائیں, لائک کریں, سبسکرائب کریں اور شیئر کریں مائی یوٹیوب چینل سمیلے شمائے. اللہ حافظ.